अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता दिनों अफ़वाज पाकिस्तान और बिलखुसूस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब पर पाकिस्तानियों की जानिब से काफ़ी तनकीद की गई, जो कि गलत थी। आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन मुल्क के दिफाई इदारों और शख्सियात की तज़लील करना किसी तौर मुनासिब नहीं है। आर्मी चीफ पर तनकीद इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग में दिए गए नोट पर की गई थी, लेकिन इसी तकरीब में आर्मी चीफ की जानिब से अमेरिका को आईना दिखाया गया और दुनिया के सामने बताया गया कि एक तरफ तो पाकिस्तान जहां पूरी तरह आपके साथ चलता रहा, आपको सपोर्ट करता रहा, वहीं दूसरी तरफ आपने क्या किया? आपने पाकिस्तान पर पाबंदियां लगाईं, पाकिस्तान के दिफाई सौदों को पहले इल्तिवा में डाला, फिर इन्हें मनसूख कर दिया और दूसरी तरफ इंडिया को नवाजते रहे। इस पर मजीद शेयर करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग हर साल की तरह इस साल भी कामयाब रहे। तवज्जो तलब मसाइल पर खुलकर डिस्कशन हुई और उनके हल के लिए तजावीज़ पेश की गईं। दुनिया भर से सिफारती एहलकार, दिफाई माहिरीन और मंदोबीन ने इसमें शिरकत की, लेकिन इस साल इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग दुनिया भर में मौजूए बहस बने रहे और वजह इसकी बनी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की वो तकरीर, जिसमें उन्होंने खारजा उमूर से मुतालिक कुछ मामलात जैसे कि रूस यूक्रेन जंग पर अपने ख्यालात का इजहार किया। इस वक्त पाकिस्तान और दुनिया भर में माहौल कुछ ऐसा बना हुआ है कि या तो आप हमारे साथ हैं या हमारे खिलाफ, और जाहिर है ये माहौल अमेरिका की जानिब से बनाया गया है। अमेरिका की जानिब से दुनिया भर के ममालिक पर दबाव है कि वो रूस की मजम्मत करें, उससे ताल्लुकात ख़त्म करें और रूस पर अमरीकी पाबंदियों पर अमेरिका का साथ दें। बिलखुसूस उन ममालिक पर दबाव कुछ ज़्यादा ही है जो आज़ाद खारजा पॉलिसी पर अमल पैरा हैं या आज़ाद खारजा पॉलिसी अपनाने की बात करते हैं। कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से यूक्रेन पर रूसी जारहियत की वाज़ेह अल्फाज में मजम्मत की गई, जबकि हुकूमत पाकिस्तान यानी इमरान खान इसी बात पर अमेरिका समेत यूरोपीय ममालिक से लड़ बैठा है और अपनी हुकूमत तोड़ बैठा है कि हम क्या तुम्हारे गुलाम हैं कि जो तुम कहोगे वो मान लेंगे। तो कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से रूसी मजम्मत को मगरबी हलकों में काफ़ी वेलकम किया गया और अंदरून मुल्क इन पर तनकीद भी की गई, लेकिन तनकीद करने वाले ये बात भूल गए या जानबूझकर नज़रअंदाज कर गए कि इन्हीं इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग में आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से अमेरिका समेत तमाम मगरबी ममालिक के मुंह पर तमाचे मारे गए हैं। अमरीकी सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया, हाउ डू यू सी सिक्योरिटी कोऑपरेशन विद चाइना प्रोग्रेसिंग इन द नेक्स्ट डेकेड? आप अगले 10 सालों में चीन के साथ सिक्योरिटी ताउन को किस तरह देखते हैं? इसके जवाब में कमर जावेद बाजवा साहब ने नपे तुले अंदाज में पहले तारीफ की और कहा कि जैसा कि मैंने अपनी तकरीर में कहा है कि हम किसी भी किस्म की कैंप पॉलिटिक्स नहीं चाहते। अच्छा, यही वो बात है जो इमरान खान का मौक़िफ़ है कि हम किसी कैंप में नहीं हैं। आर्मी चीफ ने वही बात की जो इमरान खान का मौक़िफ़ है कि हम किसी कैंप में नहीं हैं। इसके बाद कहा कि अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतरीन रहे हैं। अमेरिका अफ़वाज पाकिस्तान को तरबियत देता रहा है। हमारे पास जो बेहतरीन हथियार हैं वो अमरीकी साख्ता हैं। अभी भी अमेरिका और मगरबी दोस्त ममालिक से गहरा ताउन है। गुज़िश्ता महीने ही अमरीकी एयरफोर्स यहाँ पाकिस्तान में मौजूद थी, पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ फ़िज़ाई मशकों के लिए। इसके बाद अमरीकी सहाफ़ी को हकीकी दुनिया में लाते हुए कहा कि बेशक चाइना इंतहाई अहम हमसाया मुल्क है और चीन ने कई तरीकों से हमारी मदद की है। चीन के साथ हमारा फौजी ताउन बढ़ रहा है क्योंकि हमें मगरिब से मना किया जाता रहा है। बहुत सारे दिफाई सौदे जो तय पा चुके थे वो मनसूख हो चुके हैं। ऐसे में हम क्या करें? आर्मी चीफ ने फर्दर कहा, मैं आपको एक मिसाल देना चाहूँगा। हमने तुर्की से T-129 हेलीकॉप्टर्स खरीदने का मुआहिदा किया। ये बेहतरीन दिफाई मशीन है, लेकिन इसके इंजन अमरीकी साख्ता हैं और अमेरिका ने इसके इंजन के लिए थर्ड पार्टी सर्टिफिकेशन देने से मना कर दिया। तो ऐसे में हम क्या करें? या तो हम इंतजार करें या फिर कहीं और से ये ले लें, या रूस के पास जाएं या चीन के पास। हम तवाज़ुन बरकरार रखना चाहेंगे। इसके बाद कहा कि इसी तरह हम
سب میرینز لینے کے خواہشمند تھے اور جرمنی نے انجن فراہم کرنا تھا۔ جب سب میرینز تیار ہو گئیں تو جرمنی نے انجن دینے سے منع کر دیا۔ فرانس سے رابطہ کیا گیا تو فرانس نے بھی بھارتی دباؤ میں آ کر منع کر دیا، کیونکہ انڈیا بڑا خریدار ملک ہے۔ تو ایسے میں آپ کیا کریں گے؟ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ توازن برقرار رکھیں۔ اگر آپ یک طرفہ طور پر ایک جانب جھک جائیں، یعنی کسی ملک کی حمایت میں یک طرفہ ہوں گے، تو پھر ہم وہ ذرائع ڈھونڈیں گے جہاں سے ہم ہتھیار خرید سکیں اور اپنا دفاع کر سکیں۔ آپ کو اپنا تزکیہ کرنے کی ضرورت ہے کہ آیا آپ کی یہ پالیسی درست ہے یا غلط۔ آرمی چیف کی جانب سے امریکی صحافی کی دھلائی جاری رکھی گئی اور مزید کہا گیا کہ ہم ایک طویل عرصے تک آپ کے اتحادی رہے، ہم سیٹو، سینٹو اور معاہدہ بغداد کا حصہ رہے۔ ویتنام میں ہم نے آپ کو بچایا، افغانستان میں ہم نے آپ کو بچایا، سوویت یونین کو توڑنے میں ہم نے آپ کی مدد کی۔ اس کے بعد ذلیل کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان میں جو گند آپ نے پھیلایا ہے، ہم اسے صاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم نے بہت بھاری قیمت چکائی ہے۔ میں آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گا، آپ ہمارے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کیا آپ متوازی نقطہ نظر اپنا رہے ہیں یا نہیں؟ اس کے بعد چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے حوالے سے مغربی پروپیگنڈے کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور انتہائی اہم پیش رفت ہے۔ پاکستان کو بجلی کی انتہائی قلت کا سامنا تھا اور کوئی بھی یہاں آنے کو تیار نہیں تھا کیونکہ یہاں دہشت گردی تھی۔ ایسے میں چین آگے بڑھا، انہوں نے یہ جوخم اٹھایا اور یہاں پلانٹ لگائے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ پاکستان ایک علاقہ ممنوع ہے، نو گو ایریا۔ اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان پر چین کا کافی اثر و رسوخ ہے تو اسے ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ بھی جواب میں سرمایہ کاری کریں۔ آپ کو کون روک رہا ہے؟ ہم ہر طرح کی سرمایہ کاری کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ کچھ دن پہلے کینیڈین کمپنی بیرک گولڈ نے معاہدہ سائن کیا ہے۔ کینیڈا کے سفیر یہاں موجود ہیں۔ ہم پوری دنیا سے آنے والی سرمایہ کاری اور تعاون کو خوش آمدید کہیں گے۔ آرمی چیف کی جانب سے غیر ملکی صحافیوں کے سوالات کا انتہائی جامع انداز میں جواب دیا گیا اور حقیقی معنوں میں وہی موقف اختیار کیا گیا جو وزیر اعظم عمران خان کا رہا ہے کہ ہم کسی کیمپ میں نہیں ہیں، ہم کسی بھی ملک کی جنگ میں حصہ نہیں ڈالیں گے، ہم امن کے ساتھ ہیں اور سب کے ساتھ ہیں، ہم امریکہ سے بھی دوستی کریں گے، ہم روس سے بھی دوستی کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی اس موقف کو بھی دہرایا گیا کہ اگر امریکہ پاکستان پر دروازے بند کرے گا تو پاکستان اس کا متبادل تلاش کر لے گا۔ اگر امریکہ پاکستان کو F-16 دینے سے منع کرتا ہے، جیسا کہ امریکہ نے 2016 میں پاکستان کو ملنے والے F-16 بھارت کے دباؤ میں آ کر دینے سے منع کر دیا تھا، تو کوئی بات نہیں، ہم جلد یا بدیر اس کا متبادل ڈھونڈ لیں گے، اور ہم نے ڈھونڈ لیا J-10C کی شکل میں۔ اسی طرح آرمی چیف نے سی پیک اور چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ اس پر کافی مدلل جواب دیا کہ اگر آپ کو یہ خدشہ ہے کہ پاکستان چین کی کالونی بننے جا رہا ہے اور چین کے قرضوں کے جال میں پھنسنے جا رہا ہے، تو اس کا بہتر اور سب سے آسان حل یہ ہے کہ آپ کاؤنٹر انویسٹمنٹ کریں، آپ آئیں اور یہاں سرمایہ کاری کریں۔ مغربی ممالک کی جانب سے کیا یہ جاتا ہے کہ پاکستان چین سے ایڈ نہ لے، چین کی انویسٹمنٹ کو نو بول دے، شٹ اپ کال دے، لیکن بدلے میں اس کا آلٹرنیٹ مغربی ممالک پیش کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ یہ کبھی نہیں کہا گیا کہ آپ سی پیک کو بند کریں، ہم اس کے بدلے میں اس سے اچھا پروجیکٹ، اس سے زیادہ سرمایہ کاری کرتے ہیں۔ آخر میں وہی بات دہراؤں گا کہ آرمی چیف پر کی جانے والی تنقید بالکل غلط تھی۔ افواج پاکستان ملک کے دفاع میں ہم سب سے زیادہ سرگرم عمل ہیں، تو ہمیں ان کے دست و بازو بننا ہے، نہ کہ دشمن کے بہکائی میں آ کر اپنی ہی فوج اور چیف کو گالیاں بکنا شروع کر دیں۔ تو اب تک کے لیے اتنی تھا۔ ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر پر شیئر کریں۔ چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔